अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख है 19 अक्टूबर 2024 और जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं वक्त हो रहा है 12:28 का। वक्त बताना इसलिए मकसूद है कि मामला आईनी तरमीम का है और यहाँ वफाकी दारुल इस्लामाबाद में लम्हा बलम्हा सूरत हाल जो है वो तब्दील हो रही है। आज का जो दिन यानी कि गुज़श्ता रोज़ जो गुजरा है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान यानी कि वो कुव्वतें जो वो आईनी तरमीम नहीं चाहती, जो इस मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट और वफाकी हुकूमत हर सूरत पास करवाना चाहती है, उनके नाम रहा है। क्योंकि वफाकी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को सुबकी का सामना करना पड़ा है, मगर अब से कुछ देर कबल कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स जो हैं आईनी तरमीम के हवाले से वो सामने आई हैं, जो इस वीडियो की सूरत में आपके सामने रखने जा रहा हूं। यानी जिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को आईनी तरमीम की वजह से ही मुलाकात पर पाबंदी लगाई गई थी, अब हुकूमत का हाल ये हो चला है कि उन्हीं आईनी तरमीम के लिए ही खुद मुलाकात की इजाज़त दे रहे हैं। गालबन 16 रोज़ के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वफ्द है वो आज के रोज़ सुबह 8 बजे अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करेगा आईनी तरमीम के हवाले से। यानी अब ये जो आईनी तरमीम है इनका जो मुस्तकबिल है वो इमरान खान ही तय करने जा रहे हैं। दूसरी जानिब गुज़श्ता रोज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने हैदराबाद में खिताब किया और उस खिताब में उन्होंने अपनी आईनी तरमीम को खुद ही चार्जशीट कर दिया और कुछ ऐसी बातें कही जो इटसेल्फ इन तमाम सियासतदानों के मुंह पर एक जोरदार तमाचा है जो ये आईनी तरमीम करना चाहते हैं। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जो तकरीर थी उसमें फ्रस्ट्रेशन थी, उसमें पैनिक कर चुके थे वो, और जो इस बात का इजहार है कि वफाकी हुकूमत के पास ताहाल नंबर गेम नहीं है। और उसके बाद जो सबसे अहम तरीन मामला इस सारे मामले का, इन आईनी तरमीम का जो अहम तरीन फरीक मौलाना फजल रहमान, जो अभी तक इन आईनी तरमीम को नाकाम बनाते चले आ रहे हैं, क्रेडिट उन्हें जाता है, तो उनसे मुतालिक क्या तफसीलात हैं, उन्हें किस नुक्ते पर मनाया जा रहा है, मौलाना फजल रहमान का किस एक अहम तरीन नुक्ते पर इख्तलाफ अभी भी है। और अब से कुछ देर बाद यानी कि जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैदराबाद में आज शाम को मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करके हैदराबाद पहुंचे थे, कारकुनों से उन्होंने खिताब किया, अब वो फिर वापस आए और 1 बजे उनका जो मुलाकात है वो शेड्यूल है मौलाना फजल रहमान के साथ। तो ये तमाम तर मामलात जो हैं वो क्या रुख अख्तियार करने जा रहे हैं और इस वक्त की तफसीलात क्या हैं आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले इमरान खान के हवाले से बात कर लेते हैं। आपको याद होगा इमरान खान से जो आखिरी मुलाकात थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनके वकला की, उनके ख़ानदान की, या फिर जो उनके रहनुमा उनसे मिलने जाते थे, वो गालबन 3 अक्टूबर 2024 थी। तो अब 16 रोज़ के बाद आज 19 अक्टूबर को इमरान खान की मुलाकात होने जा रही है। उनकी जो पार्टी के रहनुमा हैं जिनमें बैरिस्टर गौहर शामिल हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र शामिल हैं, हामिद खान जो हैं वो शामिल हैं, असद कैसर शामिल हैं, और उनके अलावा एक और नाम है सलमान अकरम राजा साहब। वो आज के रोज़ मुलाकात करेंगे इमरान खान से सुबह 8 बजे। और आप देखिए कि यही फौजी इस्टेब्लिशमेंट और वफाकी हुकूमत, इन्होंने सिक्योरिटी कंसर्न्स का बहाना बनाकर इमरान खान से जो मुलाकातों पर पाबंदी आयद की थी, उन्हें कैद तन्हाई में रखा था। उसका जो सबसे बड़ा मकसद था वो यही आईनी तरमीम थी। उन्हीं आईनी तरमीम को रुकवाने के लिए अली अमीन गंडापुर को इमरान खान ने सबसे आगे किया और कहा कि तुम एहतजाज को लीड करके डी चौक पहुंचो। अली अमीन गंडापुर चाइना चौक, डी चौक के मुकाम पर तो पहुंचे, मगर उसके बाद का जो एपिसोड है वो सब आपके सामने है, आप सब जानते हैं। और इमरान खान की जो अपनी पार्टी के साथ कम्युनिकेशन लाइन थी वो इन 16 रोज के दरमियान स्टक क्या हुई, जिसके बाद पार्टी तितर बितर हो गई। कारकुनान जो हैं वो इन लोगों से जो बाहर हैं कंप्रोमाइज नजर आते हैं, उनसे तकाजा कुछ और करते हैं, मगर वो तो यूं साबित होता है कि जैसे इस्टेब्लिशमेंट और वफाकी हुकूमत की बी टीम है। तो फिर अब मामला दोबारा इमरान खान की कोर्ट में है। वफाकी हुकूमत मजबूर हुई है, इस मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट मजबूर हुई है, सियासतदानों की ये फतह है, सियासत की फतह है, अपने मौकफ पर डट जाने वालों की फतह है कि बिल आखिर अब ये मामला इमरान खान की कोर्ट में है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान अपोजिशन इत्तेहाद में दो बड़ी सियासी जमातें, ये इनका आपस में इत्तेहाद है। मौलाना फजल रहमान ने जिस तरह प्रिंसिपल स्टैंड लिया इन आईनी तरमीम के ऊपर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनकी जो मुलाकातें चली, जिसके बाद ये तय पाया कि JUI का जो मसवदा है उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वोट करेगी, उन्हें मशरूत कर दिया गया इमरान खान की मुलाकात से कि हतमी फैसला जो है वो इमरान खान करेंगे। तो गुज़श्ता रोज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो है वो पहुंचे थे मौलाना फजल रहमान के पास। मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये अंदिया दिया था कि वो इमरान खान से इनकी मुलाकात जो है वो अरेंज करेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को मौलाना की जानिब से कहा गया, फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो है उन्होंने कंसर्न्ड क्वार्टर्स को कहा। हम कंसर्न्ड क्वार्टर्स कौन से हैं, नाम तो
محسن نقوی کا لیا جاتا ہے، مگر نور محسن نقوی ریپرزینٹ کسے کرتے ہیں؟ اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کو۔ تو پھر فوجی اسٹیبلشمنٹ مجبور ہوئی اور اب بالآخر عمران خان سے ملاقات کی اجازت دے دی گئی ہے۔ تو اب ان آئینی ترامیم کا مقصد کیا ہوگا، مستقبل کیا ہوگا، پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کیا اسٹریٹجی اپنائیں گے، آج فیصلہ عمران خان اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے کریں گے۔ تو یہ تو ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ ہو گئی۔ دوسری سے متعلق بات کر لیتے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کارکنوں سے خطاب تھا۔ جب وہ کارکنوں سے خطاب کے دوران انہوں نے کچھ ایسی باتیں کہیں جو اٹ سیلف چارج شیٹ ہیں ان آئینی ترامیم کے اوپر۔ اگر کوئی مہذب معاشرہ ہوتا، اگر عدلیہ آزاد ہوتی، اگر آئین اور قانون کی بالادستی ہوتی، اگر حقیقی معنوں میں جمہوریت ہوتی، تو بلاول بھٹو کا یہ جو بیان ہے یہ اٹ سیلف ان آئینی ترامیم کے خلاف اتنی بڑی چارج شیٹ تھا کہ یہ سٹرائک ڈاؤن ہو سکتی تھی، انہیں روکا جا سکتا تھا۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج کے روز فرونیت بھرے لہجے سے کہا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان، جو کہ میں آخری کوشش اب اسلام آباد میں جا کر کروں گا، اس میں وہ میرا ساتھ نہیں دیتے تو پھر میں آئینی ترامیم کراؤں گا اور بروٹ میجورٹی سے کراؤں گا، یعنی کہ ظالمانہ وحشت ناک جو اکثریت ہے اس سے کراؤں گا، جس کا مطلب یہ ہے کہ لوٹا کریسی، فلور کراسنگ، ضمیر فروشی، اور وہ کس طرح ارکان کو اغوا کر کے زبردستی فلور کراسنگ کروا کے زبردستی کا ووٹ لے کے ارکان پارلیمنٹ کے جو مائیں بہنیں بیٹیاں بیویاں ہیں انہیں اٹھوا کے عزت و آبرو پامال کر کے چادر چار دیواری کا تقدس روند کر میں یہ آئینی ترامیم منظور کرواؤں گا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو 63A کا فیصلہ دیا تھا، اب آپ ذرا دیکھیے کہ وہ 63A کا فیصلہ کتنی بڑی سہولت کاری ہو رہا ہے ثابت، کہ یہ لوگ خود کہہ کے بتا رہے ہیں کہ جی میں فلور کراسنگ کرواؤں گا، اور بڑی ہی غصے سے وہ بات کر رہے تھے۔ اور اس سارے معاملے میں انہوں نے پھر ایک اپنی بے بسی کا بھی اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ آئینی ترامیم نہیں ہوتی تو پھر آپ جمہوریت کے لیے، وفاق کے لیے، جو سیاسی استحکام ہے اس کے لیے آپ پھر دعا کریں۔ یعنی وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ آئینی ترامیم اس لیے ضروری ہیں کیونکہ ہم سے زبردستی کروائی جا رہی ہیں۔ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ آئینی ترامیم ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ اس کی ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ ہم سے کروا رہی ہے، اور اگر ہم ان آئینی ترامیم کو کرنے میں ناکام ہوتے ہیں تو پھر جمہوریت باقی نہیں رہے گی۔ اس ملک میں اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ جو خود کو جمہوری کہے بلاول بھٹو زرداری، اور پھر وہ اس سارے معاملے میں اپنی شہید والدہ کا خواب استعمال کرے، اس کو نام لے، اس کو بیچے، کہے کہ میری والدہ کا خواب تھا میں یہ آئینی ترامیم کرواؤں گا، اور ساتھ یہ کہے کہ مجبوری ہے ورنہ جمہوریت کو خطرہ ہے۔ ان بے وقوفوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر آئینی ترامیم نہ ہوئی تو جمہوریت کو خطرہ ہے، ساتھ آپ یہ کیوں نہیں سمجھتے کہ یہ سیلف ایک اتنی بڑی چارج شیٹ ہے جمہوریت کے خلاف کہ یہ سو کالڈ ڈیموکریٹک فورسز آئینی ترامیم اس لیے کر رہی ہیں کیونکہ یہ پریشرائز کیے گئے ہیں، کیونکہ انہیں دھمکی دی گئی ہے۔ اس سے بڑھ کر جمہوریت کو کیا نقصان ہوگا؟ وہ دنیا کی کون سی ایسی جمہوریت ہوگی جہاں پر فوجی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ زبردستی کی آئینی ترامیم کروائے گی؟ تو یہ انتہائی خوفناک صورتحال جو ہے وہ ہے۔ اور بلاول بھٹو زرداری کے خطاب کا جو دوسرا ایسپیکٹ تھا وہ یہ تھا کہ وفاقی حکومت کے پاس نمبر گیم پورا نہیں ہے۔ آج پارلیمان میں جو کچھ ہوتا رہا اس کی جو تفصیل ہے وہ میں گزشتہ ویڈیو کی صورت میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، مگر اب بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جانب سے یہ کہنا، وہ مان رہے ہیں کہ ان کے پاس نمبر گیم پورا نہیں ہے۔ دا مومنٹ وفاقی حکومت اور فوجی اسٹیبلشمنٹ نے فلور کراسنگ، زبردستی کی دھونس دھاندلی سے، جبر سے، وحشت سے، خوف سے، ڈر سے نمبر گیم پورا کر لیا، اسی لیے آئینی ترامیم منظور کروا لیں گے۔ تو یہ تیسری جو خبر میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے ہے۔ مولانا فضل الرحمان کیوں نہیں مان رہے؟ مولانا فضل الرحمان ججز پینل پر اڑے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن جاری ہونا چاہیے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ استعمال نہیں ہوں گے آئینی ترامیم میں کہ کسی کا آپ راستہ روکیں، اور وہ ان کا جو آئینی بینچ ہے، آئینی بینچ ان کی تشکیل کی اور ساخت کچھ اور ہے، وفاقی حکومت نے جو مسودہ پاس کیا اس میں تشکیل اور ساخت کچھ اور ہے، اور اس میں واضح ایک ہی معاملہ ہے کہ یہ سارے معاملے پہ جو جسٹس منصور علی شاہ ہیں ان کا راستہ روکا جائے۔ مگر مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ تاحال نہیں مان رہے، اور انہوں نے اب یہ معاملہ جو ہے وہ وکلا پر چھوڑا ہے، اور انکار فوجی اسٹیبلشمنٹ اور وفاقی حکومت کو اس لیے کیا ہے کہ یہ سٹیک ہولڈر وکلا ہیں، وکلا جیسے اس معاملے میں رائے دیں گے۔ تو بظاہر اب تک کی صورتحال کے مطابق مولانا فضل الرحمان ججز پینل پر بھی نہیں مان رہے، آلدو ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے۔ ایک تو انہیں بلاول بھٹو زرداری
को भेजकर, सियासी कुव्वतों को भेजकर उन्हें मनाने की कोशिशें की जा रही हैं, वहीं बराह रास्त इस मुल्क की फौजी एस्टैब्लिशमेंट का बहुत ज्यादा प्रेशर है, जो मौलाना फजलुर रहमान जो है अभी तक सस्टेंड किए रखे हैं, अभी तक अपने मौकफ से पीछे नहीं हटे। और आज तो इतलात ये भी हैं कि जब पार्लियामान में ये सब कुछ हो रहा था तो उस वक्त इस मुल्क की फौजी एस्टैब्लिशमेंट की एक आला शख्सियत उस वक्त वजीर आजम ऑफिस में बैठी थी और वो पूछ रही थी कि सारे मामले में आप आईनी तरमीम के ड्राफ्ट में फौजी अदालतें कहाँ हैं। फिर मौलाना फजलुर रहमान से भी राब्ता किया गया और उन्हें इस बात पर मनाया गया कि फौजी अदालतें हर सूरत होंगी। तो ये तमाम तर मामलात हैं। अब बिलावल भुट्टो जरदारी की मुलाकात होनी है मौलाना फजलुर रहमान के साथ। देखना यह है कि उस मुलाकात में क्या तय पाया जाता है। और ये जो दावा किया जा रहा है कि आने वाले दिन यानी आज के रोज जो वफाकी काबीना का इजलास भी बुलाया गया है, कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास भी बुलाया गया है, तो उसमें क्या मामलात होते हैं आईनी तरमीम के हवाले से, जो भी फर्दर डेवलपमेंट होंगी वसीम मलक अपने इसी प्लेटफॉर्म से आपको आगाह रखेगा। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाजत। अल्लाह के बाद।